बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियां पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता शुरू हो गया। बहुत सारे जो वाक़यात हुए हैं पिछले वीक्स के अंदर, पिछले मंथ्स के अंदर, कुछ अच्छे इम्पैक्ट्स हैं, ज़्यादातर ओवरऑल जो है कोई बहुत ज़्यादा अच्छे इम्पैक्ट्स नहीं हैं, मगर नया हफ्ता जो है इसकी कैलकुलेशन के साथ हाजिर हूँ आपके पास। दुआ यही है कि अल्लाह ताला ये हफ्ता जो है हर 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 बुर्ज का खैर आफियत से गुजरवाए, आमीन सुम्मा आमीन। आप अगर अपनी पर्सनल कंसल्टेशन जायचे के लिए या जो आपके कोई मसाइल हैं, खुदा न खास्ता नफ्सियाती मसाइल हैं, कोई स्पिरिचुअल मैटर्स हैं, अगर कोई फिजिकल इश्यूज हैं, अगर प्लानिटरी पोजीशंस के अंदर कोई प्रॉब्लम आप फील करते हैं, तो उसके लिए अगर आप कंसल्टेशन कर लेना चाह रहे हैं तो ये नंबर्स मेरे दो फ्लैश हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। आप काइंडली इनके ऊपर कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं। और जो कंसल्टेशन है कुरान पाक से, रंग, रोशनी और खुशबू से, वो मैं आपको दूंगा इंशाल्लाह ताला। एस्ट्रोलॉजिकली भी, नंबर्स के न्यूमेरोलॉजी के हिसाब से भी, और बाकी जो दूसरा इल्म जफर है या इसमें सात वगैरह है उसके हिसाब से भी आपको जो है कंसल्टेशन वो प्रोवाइड की जाएगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियो आपने पहली दफा देखी है, वीडियो अगर पसंद आती है आपको तो तब आप चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक जो है उसको भी बटन को टच कर दीजिए। और अगर आप शेयर करना चाहें तो काइंडली वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो जरूर दीजिए, ताकि काम को बेहतर करने में और आगे बढ़ाने में जो है वो आसानी हो सके। बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन। जो हमारा अगला बुर्ज है उसकी तरफ बढ़ते हैं। आप इसको बुर्ज भी कहते हैं, सितारा भी कहते हैं कि जी मेरा सितारा बता दें, या ज़ोडिएक साइन जो है वो है वर्गो। वर्गो इंग्लिश में और उर्दू, अरबी, फारसी में यह है सुंबला। इसका जो अरसा है 24 अगस्त से 23 सितंबर तक का शुमार किया जाता है। इसका मतलब यह है कि अगर आप इस अरसे में पैदा हुए हैं तो आपका ताल्लुक बुर्ज सुंबला के साथ है, या आपके नामों के अगर पहले हरूफ पे और गैन हैं तब भी आपका बहुत हद तक ताल्लुक जो है वो बुर्ज सुंबला के साथ है, क्योंकि नाम का पहला हर्फ गहरा असर रखता है आपकी शख्सियत के ऊपर, आपके बुर्ज के साथ मिलाने में। इसका हाकिम सैयारा जो है वो मरकरी है, अतारत जिसको कहते हैं, और इससे मंसूब दिन जो है वो बुध का दिन है। याद रखें सारे दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतरीन दिन बनाए हैं, और इसका जो लकी नंबर है वो 5 है। इससे मंसूब रंग जो है वो येलो कलर है, पीला रंग जिसको कहते हैं। और इससे मंसूब पत्थर, जेमस्टोन्स, जो यकीनन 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 आपकी तकदीर बिल्कुल नहीं तब्दील कर सकते। तकदीर वही तब्दील करता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, ठीक है। ये आपको शिफा के तौर पे, दवाई के तौर पे, वो भी अगर अल्लाह का हुक्म है तो काम दे सकते हैं। सफायर पहन सकते हैं आप, ज़मरुद पहन सकते हैं और फिरोजा। और अगर आपका ताल्लुक जॉब वाले तबके से है, मुलाजमत पेशा हैं, आप कारोबार करते हैं, आप हाउस वाइफ हैं, मेल हैं, फीमेल हैं, स्टूडेंट हैं, जिस शोबा जिंदगी से भी आपका ताल्लुक है, ये रीडिंग आपके लिए है अगर आपका बुर्ज सुंबला है तो। इस हफ्ते में आपके रिलेशंस जो हैं, आपके रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ, आपके जो बिजनेस पार्टनर्स हैं उनके साथ, आपके जो जॉब के कोलीग्स हैं उनके साथ इस हफ्ते में ताल्लुकात में ओवरऑल बेहतरी का हफ्ता है ये ताल्लुकात में। और रुपए पैसे का जो लेन देन है वो मतलब करते हुए एहतियात पसंदी का मुजाहरा आपने करना है, और गैर जिम्मेदारी जो है वो नुकसान का बायस खुदा न खास्ता बन सकती है। सफर जो है वो वसीला जफर होगा इंशाल्लाह। खास तौर पे स्टूडेंट्स जो हैं रिसर्च बेस्ड स्टडीज जो करना चाह रहे हैं उनके लिए ये वीक जो है सफर का वीक है। दूर दराज के जो दोस्त हैं उनसे मुलाकात का मौका मिलता हुआ नजर आता है इंशाल्लाह। जो अपनी डिजायर्स हैं, विशेस हैं लेजिटिमेट, उनको आप पूरा करने के लिए इस हफ्ते में कोशिश करते हुए नजर आएंगे। अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ, वाइफ के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ मिलके
سیر و تفریح کے پروگرام جو ہیں ان کو بھی آپ عمل میں لاتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اور جو ورگو افراد بے روزگار ہیں پچھلے خاص طور پہ 6 مہینے سے، سال سے یا 1.5 سال سے، ان کو اس ہفتے میں انشاءاللہ روزگار کے مواقع جو ہیں، اچھے روزگار کے مواقع وہ ملتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ کی جو لائف پارٹنر ہیں، اگر آپ میل ہیں اور اگر آپ فیمیل ہیں، تو آپ کے لائف پارٹنر آپ کے ساتھ پیار محبت کا، اچھے سلوک کا اظہار کرتے ہوئے، تعاون کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور اپنے روشن مستقبل کے لیے آپ جو پلاننگ کر رہے ہیں، ہر انسان کرتا ہے، ورگو والے جو پلاننگز کرتے ہوئے آ رہے ہیں پچھلے 6 مہینے، سال، 1.5 سال سے، وہ اس ہفتے میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ میٹیریلائزیشن کی طرف، یعنی ان کی تکمیل کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں گے. روپے پیسے کی جو آمد و رفت ہے وہ کوئی بہت زیادہ، مطلب بہت زیادہ بھی نہیں ہے اور بہت کم بھی نہیں ہے، ایک بیلنس قسم کی جو ہے نا آمد و رفت روپے پیسے کی وہ رہے گی. پرسنلی آپ کو میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی جو ہے وہ اللہ کی مہربانی سے حاصل ہوتی نظر آئے گی. کچھ چیزیں آئیں گی گھریلو امور میں جن میں ذہنی پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے، کچھ چیزیں وہ بھی اگر آپ مطلب یہ ہے کہ مینٹل پیس کے ساتھ، امن سکون کے ساتھ، پینک کیے بغیر ڈیل کریں گے تو وہ چیزیں ٹھیک اللہ تعالیٰ کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور مینز آف کمیونیکیشنز جو ہیں، آپ کے نئی گاڑی خریدنا چاہ رہے ہیں آپ، یا گاڑی چینج کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ ہفتہ جو ہے اٹس اے گڈ ویک فار یو. اور کچھ چیزوں میں خاص طور پہ جو رشتوں سے ریلیٹڈ معاملات ہیں ان میں توجہ دینے کی ضرورت ہے. جن لوگوں کی بات ورگو والوں کی طے ہو چکی ہے، وہ جہاں پہ بھی بات طے ہوئی ہے وہ دوبارہ سے ایک دفعہ ری وزٹ کریں اپنے اس ڈیسیژن کو. خدا نہ خواستہ کل کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. ان لوگوں کو مطلب جن کے ساتھ بھی آپ کے رشتے کے معاملات ہوئے ہیں ان کو بھی دیکھیں، فوری طور پہ ہاں بھی نہ کہیں اور کوئی بہت زیادہ کرٹیسزم بھی نہ کریں، تنقید بھی نہ کریں، دیکھتے رہیں کہ کیا چیز ہے. بیسٹ کمبینیشن لیو کے ساتھ ہے آپ کا اس ویک کا، کمپیٹیبلٹی جس کو کہتے ہیں اس ویک کے لیے. تو آپ رشتے کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے، کسی بھی حوالے سے اگر لیو والے آپ کی طرف بڑھتے ہیں تو وہ ساتھ کو تھامیں. اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. صدقات کی میں بات کرتا ہوتا ہوں کہ جناب صدقات جو ہیں وہ آپ دیں، رزق سے، کھانے پینے سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کے صدقات ضرور دیں اور مستحقین کو دیں. آپ جانتے ہیں کہ مستحقین کون ہیں. اس کے علاوہ آپ یہ کریں کہ جو چرند پرند ہیں ان کی خدمت بھی ضرور کریں، کیونکہ وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہماری ہی ذمہ داری بینگ اشرف المخلوقات لگائی ہوئی ہے کہ جو اپنے سے نیچے لیول کی اسپیشیز ہیں ان کے اوپر بھی ہم نے دھیان دینا ہے. اس کا اجر اور ثواب جو ہے وہ اللہ کے ہاں بہت زیادہ ہے، وہ ہمیں معلوم نہیں ہے. اچھا، پھر جو آپ کا ہے نا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ، وہ بہتر یا بہترین ایسے ہوتا ہے کہ آپ اللہ کی مخلوق کے ساتھ اپنی جو ریلیشن شپ ہے اس کو اور اچھا کریں، ان کے ساتھ اور اچھا سلوک کریں. اس کے علاوہ جس مذہب سے، جس مسلک سے، جس فرقے سے آپ کا تعلق ہے، اپنی میڈیٹیشنز، اپنے دینی معاملات جو ہیں، ذکر اذکار، ان کو انٹیکٹ رکھیں اور درود پاک کی کثرت کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت ترین عمل ہے جو اللہ رب العزت ہمہ وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف عمل ہے. اس ہفتے میں آپ نے سورہ مائدہ کی تلاوت جو ہے وہ کرنی ہے، یا تو کیجیے نماز مغرب کے بعد یا نماز عشاء کے بعد 21 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ.